गाली बात का आपने जिक्र किया, तवज्जो चाहूँगा कि किसी को रंज किसी को करार होता है, किसी को रंज किसी को करार होता है, लहू का जिक्र अली इश्तहार होता है। किसी का रंज किसी को रंज किसी को करार होता है, लहू का जिक्र अली इश्तहार होता है। और दबा के दांतों में दरिया चले हैं यूं अब्बास के जैसे शेर के मुंह में शिकार होता है, कि जैसे शेर के मुंह में शिकार होता है। हज़रात ग्रामी कदर जी आप हैं ना, शहबाज भाई कह रहे हैं कि ये बहुत कोई तवज्जो से सुने या बहुत किसी को उर्दू समझ आती हो तो ये वहाँ पढ़े जाते हैं। तो मैंने कहा आप बैठे हुए हैं, तो चार बंदे मुझे मिल गए मेरे काम के पास, पढ़ा लिखा बंदा, अशफाक अहमद की कमज़ोरी है, आप कहें सुभान अल्लाह। मैंने आप पे भरोसा किया, आप सुभान अल्लाह भी नहीं कह रहे, मिल के कह ज़रा सुभान अल्लाह। चार छः सुन लीजिए, उसके बाद इंशाल्लाह भाई आसिफ खान अशफाकी साहब अपनी हाज़िरी पेश करेंगे। नमाज़ी असर इंशाल्लाह हम यहीं पे अदा करेंगे, उसके बाद इंशाल्लाह दुआ होगी। 10-15 मिनट ऊपर जाएगा टाइम, लेकिन इससे ज़्यादा हम नहीं जाने देंगे। एक साहब से वादा था, लेकिन अब 4 बजे महफिल शुरू हुई है, जो 1 घंटा लेट शुरू हुई है, लेकिन हम 1 घंटा लेट नहीं करेंगे इस पर इंशाल्लाह। एक दफ़ा कहें मोहब्बत से सुभान अल्लाह, समाअत कीजिए चंद अशार मोहब्बत के साथ। मिर्ज़ा गालिब ने एक गज़ल का मतला कहा था, उसने कहा था कि बाज़ीचा या तफ़ाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शबो रोज़ तमाशा मेरे आगे। बाज़ीचा खेलने की जगह, अतफ़ाल तिफ़ल की जमा, बच्चों के खेलने की जगह। लेकिन बात उसके मतले पे नहीं होती। इस ज़मीन में आपको चंद नात के शेर सुनाता हूँ। कमोबेश 150 साल शायरी की ये ज़मीन है जिसमें मैं आपको शेर सुनाता हूँ। लाहौर से एक शायर हैं, 2 शेर उनके, बाकी हमसाया मुल्क से चंद शेर, यही शेर पढ़ के मैं माइक आगे बढ़ा दूँगा। तवज्जो चाहूँगा और दुआ करता हूँ कि दानिश भाई इन शेरों के दौरान अपना चेहरा मुझे दोबारा दिखा दें। मसरूफियत है, ज़ाहिर काम शक करते रहते हैं, लेकिन फिर भी मैं शेर पेश करता हूँ। ज़मीन जहन में रहे, बाज़ीचा या तफ़ाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शब रोज़ तमाशा मेरे आगे। एक मतलब पाकिस्तान से सुनिए कि रखें जो नकीरैन तकाज़ा मेरे आगे, रखें जो आप कब बोलेंगे सुभान अल्लाह, साथ साथ बोलना है, मिलके कहिए जरा सुभान अल्लाह। रखें जो नकीरैन, यहाँ पे साउंड वाले भी बड़े ज़ौक़ वाले हैं, ये उस्ताद जिनको कहते हैं, तो उस्ताद जी सुभान अल्लाह हमारे साथ मिलके कहेंगे इंशाल्लाह। एक दफ़ा सारे मिलके कहिए सुभान अल्लाह। आप सुनते जाइए। रखें जो नकीरैन तकाज़ा मेरे आगे, रखें जो नकीरैन तकाज़ा मेरे आगे, सरकार मदीना का हो चेहरा मेरे आगे। रखें जो नकीरैन तकाज़ा मेरे आगे, सरकार मदीना का हो चेहरा मेरे आगे। 20-25 साल पहले कोई नहीं जानता था कि आसिफ खान नक्शबंदी कौन है, शहबाज चिश्ती कौन है, अरसलान तारिक अल खैरी कौन है, चौधरी अशफाक अहमद कौन है। लेकिन खुदा की कसम, सुल्तान मदीना से मिली भीख है जब से, सुल्तान भी कर देते हैं कासा मेरे आगे। सुल्तान मदीना से मिली भीख है जब से, सुल्तान भी कर देते हैं कासा मेरे आगे। मेहराब है, मिंबर है, मुसल्ला मेरे आगे, है दीन पैगंबर का उजाला मेरे आगे। आंखें भी झपकने का हुनर भूल गई हैं, है जलवा फगन गुंबद खजरा मेरे आगे, है जलवा फगन गुंबद खजरा मेरे आगे। बड़ी दूर दूर से आज भाई मेहमान आए हैं, अभी शायद ये किसी ऐसे शेर के इंतजार में हैं कि जो इनके मयार पे पूरा उतरे। अगर ये शेर इनके मयार पे पूरा उतर गया तो इंशाल्लाह जिसको समझ आएगी हाथ उठा के बोलेंगे। तवज्जो चाहूंगा कि सरकार की नालैन अगर सर पे सजा लूं, सरकार की नालैन अगर सर पे सजा लूं, झुक जाए अभी अर्श मुअल्ला मेरे आगे। सरकार की नालैन अगर सर पे सजा लूं, झुक जाए अभी अर्श मुअल्ला मेरे आगे। सरकार की नालैन, सरकार की नालैन अगर सर पे सजा लूं, झुक जाए अभी अर्श मुअल्ला मेरे आगे। और हस्सान का लहजा मेरी घुंटी में पड़ा है, हस्सान का लहजा मेरी घुंटी में पड़ा है। मत छेड़िए सौदा का कसीदा मेरे आगे, मत छेड़िए सौदा का कसीदा मेरे आगे। इसमें एक शेर लिखने की कोशिश की है, हालांकि आसिफ भाई और शहबाज भाई को पता है कि गालिब की ज़मीन में शेर पढ़ लेना ही बड़ी बात है। मैंने लिखने की कोशिश की है, लेकिन ये नहीं कि ज़ौक़ के लिए होगा। हज़रत अलाउद्दीन साबिर कलियरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपसे एक मुरीद ने अर्ज़ की थी, हुज़ूर ये फ़ना क्या है और बका क्या है। तो एक शेर में मैंने उन्होंने जो जवाब दिया वो पेश किया है। तवज्जो चाहूँगा कि राज़े फ़ना बका तुम्हें आएगा समझ तब,
काफिये के साथ ردیف لانا میرے آگے بڑا مشکل کام تھا لیکن بس شعر ہو گیا. راز فنا بقا تمہیں آئے گا سمجھ تب جب رکھو گے تم میرا جنازہ میرے آگے. جب رکھو گے تم میرا جنازہ میرے آگے. راز فنا بقا تمہیں آئے گا سمجھ تب جب رکھو گے تم میرا جنازہ میرے آگے. اور بولے علی دروازہ خیبر کو توڑ کر. بزرگ تشریف لائے، میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آپ کے آنے سے جو توجہات تھی وہ منتشر ہو گئی ہیں. ایک مصرع مجھے اور پڑھنا ہے. میں چاہوں گا کہ اس مصرے تک پہنچتے پہنچتے صاحب کی جو توجہ ہے وہ مجتمع ہو جائے، اکٹھی ہو جائے. دوستوں کی توجہ، بھائی رضا صاحب بھی آگے ہیں، توجہ چاہوں گا کہ رکھیں جو نکیرین تقاضا میرے آگے. سرکار مدینہ کا ہو چہرہ میرے آگے، آنکھیں بھی جھپکنے کا ہنر بھول گئی ہیں. اے جلوہ فگن گنبد خضرا میرے آگے، سرکار کی نالین اگر سر پہ سجا لوں جھک جائے ابھی عرش معلا میرے آگے. محراب ہے ممبر ہے مصلی میرے آگے. اے دین پیمبر کا اجالا. کسی نے بڑی تیز خوشبو لگائی ہے، اپنا کام کر گئی ہے. آپ محبت سے کہہ سبحان ہے. تعریف کی محتاج نہیں آل محمد، پھولوں کو کبھی عطر لگایا نہیں جاتا. بڑی مہربانی کیجئے گا. ہے بھی بڑی تیز ہے خوشبو، ایسے اپنا آپ بتا دیتی ہے، پھر بھی آپ کہیں سبحان اللہ. شعر مجھے ایک پیش کرنا ہے. رضا بھائی جو آخری شعر کا قافیہ ہے وہ بچوں والا قافیہ ہے. محفل میں بزرگ بھی موجود ہیں، بچے بھی ہیں اور جوانوں کی تعداد زیادہ ہے. اب آخری شعر کے قافیے پہ ایاز بھائی جو دعا ہے وہ بزرگوں والی لیکن داد جوانوں والی چاہیے. اگر آپ کا دل کیا بات سمجھ آ گئی تو ہاتھ ضرور اٹھائیے گا، مجھے پتا چلے کہ اگر ہم پڑھنے آئے ہیں تو آپ سننے پہ بھی آمادہ بیٹھے ہیں. توجہ چاہوں گا. محراب ہے ممبر ہے مصلی میرے آگے، اے دین پیمبر کا اجالا میرے آگے. آنکھیں بھی جھپکنے کا ہنر بھول گئی ہیں. اے جلوہ فقط گنبد خضرا میرے آگے. راز فنا بقا تمہیں آئے گا سمجھ تب جب رکھو گے تم میرا جنازہ میرے آگے. جب رکھو گے تم میرا جنازہ میرے آگے. دیکھتے ہیں قافیہ کس کس کو سمجھ آتا ہے کہ بولے علی دروازہ خیبر کو توڑ کر. بولے علی دروازہ خیبر کو توڑ کر کیوں رکھا تھا تم نے یہ کھلونا میرے آگے. بولے علی دروازہ خیبر کو توڑ کر. بولے علی دروازہ خیبر کو توڑ کر کیوں رکھا تھا تم نے یہ کھلونا میرے آگے. غرور ہوا خائے زر ٹوٹتا ہے، طلسم فریب نظر ٹوٹتا ہے. علی سے کہاں روٹیاں ٹوٹتی ہیں، علی سے تو خیبر کا در ٹوٹتا ہے. بولے علی دروازہ خیبر کو توڑ کر کیوں رکھا تھا، کیوں رکھا تھا تم نے یہ کھلونا میرے آگے. کیوں رکھا تھا تم نے یہ کھلونا میرے آگے. حضرات گرامی کے اندر دوستوں کی محبت کا شکریہ. رضا بھائی ہم کہیں بھی چلے جائیں کبھی نعت اور منقبت پڑھنے میں کنجوسی نہیں کی ہے. یہ تو اپنا گھر ہے ہمارا. دانش بھائی آپ لوگ ہمارے بھائی ہیں اپنے، آپ کی محبتوں میں. اس کے بعد 2 نعت خوان ہیں، ٹائم میں نے انہیں بتا دیا ہے. انشاءاللہ نماز اثر یہیں پہ پڑھیں گے، تھوڑا سا لیٹ ہوگا لیکن انشاءاللہ جو وقت ادا کا ہے اس کے اندر ہی ادا کریں گے. اس لیے تحمل کے ساتھ بیٹھیے. آپ کی محبتوں میں تائیدت کے ساتھ